अस्सलाम वालेकुम। कैसी है मेरी प्यारी प्यारी स्वीटी फैमिली। अल्लाह के हुक्म से ठीक ठाक होगी। अल्लाह आप सबको अपने ईमान में रखे, दुश्मनों के शर से और शैतान की शैतानियों से महफूज रखे। आमीन सुम्मा आमीन। यही दुआ मेरे लिए, बच्चों के लिए, आमर के लिए और मेरी प्यारी प्यारी फैमिली के लिए क्या करे कि अल्लाह हम सबको अपने ईमान में रखे, दुश्मनों के शर से और शैतान की शैतानियों से महफूज रखे। आमीन सुम्मा आमीन। इसी दुआ के साथ आज की वीडियो का करते हैं आगाज़। वीडियो शुरू करने से पहले जो काइंडली आपसे एक रिक्वेस्ट होती है कि अगर आप इरम आपी चैनल पर नए हो और आपने अभी तक इरम आपी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली जल्दी से जाएं, इरम आपी चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल ना भूलिएगा ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिलती रहे। तो जी वीडियो का करते हैं आगाज़। वीडियो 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 तो वीडियो करते हैं शुरू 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 शुरू। तो और सुनाएं कैसे हैं सब? अल्लाह के हुक्म से ठीक ही होंगे। तो ठंड हो गई है, जर्सियां पहननी शुरू हो गई हैं, सर्दी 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 आ गई है। तो बस टाइटल से आपको पता चल गया होगा कि आज का मौजू क्या है। मौजू बस लोग किसी तरफ जीने नहीं देते ना, लोग किसी तरफ आपको टिकने नहीं देते। लोग कहते हैं कि बस हमें यही चाहिए, हमें ये बातें करनी है, हमने यही करनी है कि लोग अगर हमें कोई इज्जत करता है तो लेकिन हमने नहीं करवानी क्योंकि हमने अपनी इज्जत उतार के हाथ में पकड़ ली है। वो हुआ पड़ा है। किसी गरीब को जीने नहीं देते, किसी गरीब का जो घर बैठ के अगला अपना काम कर रहा है उनको काम नहीं करने देते। बस इधर उधर से पंगे लेना ज़रूरी हर किसी ने अपना ना वो क्या उसको कहते हैं फ़र्ज़ समझा हुआ है कि हमें किसी बात का पता चाहे हो ना हो लेकिन हमने बात ज़रूर करनी है, हमने उसको तनकीद का निशाना ज़रूर बनाना है। तो फिर अच्छा है पंजाबी ब्रो और बाकी सारे लगे हुए हैं, फिर वो अच्छा काम कर रहे हैं, उनको पता है कि क्या सही है। मैं तो फिर बोलूँगी कि बहुत ठीक कर रहे हैं। तो बाकी रही बात उज़मा शाहिद के चैनल की, अगर उन्होंने झूठ बोलना होता ना, अगर उन्होंने इसी तरह कुछ गलत करना होता तो वो पहले भी करते, लेकिन शायद कुछ लोगों को उनकी सच्चाइयों का नहीं पता, इसलिए वो उठ के बस कुछ नहीं, वो एक दो ही हैं जो बस अपने आप को बहुत कोई आला किस्म का समझते हैं। लेकिन ये होता है ना कि इज्जत करो और करवाओ। जब आपको अपनी इज्जत का नहीं पड़ा तो फिर कोई आपकी क्यों करेगा? सही बात है ना। लेकिन शाहिद उज़मा पे उंगली उठाने से पहले 100 दफ़ा अपने ऊपर सोच लो कि क्या हम ठीक कर रहे हैं। ये तो वो लोग हैं जो हर किसी गलत सही पे तनकीद करते हैं। मैंने आपको पहले भी एक दफ़ा बोला था कि इन्होंने ये नहीं देखना होता। वैसे ये बड़े बोलते हैं कि हम पेचीदगी में नहीं, इन्होंने हर जाते हुए टॉपिक में हाथ धोने हैं। वो कहते हैं ना हर चलती तो ट्रेन में चढ़ना है, जाते हुए हर चीज़ में इन्होंने टपकना है। ये इन्होंने अपना फ़र्ज समझा हुआ है। तो फिर मेरे ख्याल से तो पंजाबी ब्रो बहुत अच्छा करेगा, जो जवाब मांगेगा बहुत अच्छा काम करेगा। तो बाकी रही बात चैनल जो इनके हैक हुए हैं, वो हमने पहले भी बोला कि वो इनके जीमेल हैक हुए थे। तो जीमेल हैक होने की वजह से तो वो चैनल ओवरसली बंदा उसने जो करना है, जिसने अपना काम करना है उसने कर ही लेना है। तो कोशिश तो बहुत है क्योंकि मेरी खुद 2 दिन की मेहनत है जो मैंने घंटों बैठ के चैट की है, फॉर्म फिल किए हैं। अब आगे देखो कि क्या होता है। कोशिश तो मैंने कर दी है लेकिन आगे डिपेंड होता है क्योंकि मुझे जो यहाँ से फील हुआ ना कि एक तो URL नहीं था हमारे पास, तो वो मैंने स्क्रीनशॉट थे तो वो स्क्रीनशॉट मैंने भेज दिए। दूसरा पासवर्ड नहीं जा रहा था जीमेल का, वो भी बहुत ट्राई करके कुछ किया। लेकिन अब देखें अल्लाह, मैंने जैसे पहले भी बोला था कि अगर वो इनके हक में बेहतर हैं अल्लाह तो इनको वापस देगा, लेकिन अगर नहीं तो अल्लाह की कोई मसलहत होगी। चलो शाहिद उज़मा आयशा फैमिली व्लॉग उन बेचारों का भी साथ में गया। बस ये एक कोई सोची समझी साजिश, आप इसको समझें, समझने वाले के लिए इशारा ही काफ़ी होता है। अब आप देखें उज़मा शाहिद के छोटे छोटे बच्चे हैं, ठीक है, लेकिन आशा फैमिली व्लॉग, आशा की शादी सर पे है। आशा की उन्होंने शादी करनी है, कोई दूर बात नहीं है, लेकिन किसी ने ऐसा किया, किसी गरीब की हाँ नहीं लेनी चाहिए, स्पेशली किसी बेटी के माँ बाप की। इस काम में तो लोग बढ़ चढ़ के हिस्सा लेते हैं। मैं कहती हूँ बहुत ही कम ज़र्फ वो इंसान है जिसने ये किया है।
شاید اس میں ضمیر نام کی کوئی چیز نہیں ہے، شاید اس میں عقل نہیں ہے کہ جو اس طرح کام کرتے ہیں آپ کہاں تک اپنی پوری ڈال لو گے، کہاں تک آپ کی پوری ڈل جائے گی، کیوں کسی غریب کی ہائیں لیتے ہو۔ اب آشا کی مام یعنی کہ عظما کی جو مام ہے منیرہ باجی، انہوں نے آشا کی شادی کی تیاریاں شروع کرنی تھی۔ کچھ میں نے پہلے بھی بہت دفعہ بولا ہے کہ کام کرنے کے لیے 2 بندے ہی گھر سے نکلتے ہیں، ایک جن کو مجبوری ہوتی ہے، ایک ٹائم پاس کے لیے۔ تو یہ وہ مجبور لوگ ہیں جنہوں نے اپنی روزی روٹی ان کے ساتھ لگائی ہے، وہ کوئی فن سے نہیں کر رہے تھے۔ پہلے بھی آپ لوگوں نے ان کے حالات دیکھے تھے اور اب بھی آپ لوگوں نے ان کے حالات دیکھے تھے۔ اگر اللہ نے ان کی کشتی چلا دی تھی تو ان کو چلنے دیتے۔ اب یہ جو جیلسی ہوتی ہے نا، یہ ایک بہت بری چیز ہوتی ہے۔ جیلس ہونے والا بندہ کبھی بھی کامیاب نہیں ہو سکتا، کبھی بھی۔ وہ سمجھتا ہے نا کہ میں نے وقتی طور پہ دوسرے کا نقصان کر دیا، لیکن اس نے اس کا نقصان نہیں کیا ہوتا، دبے لفظوں میں اس نے خود اپنے آپ کا نقصان کیا ہوتا ہے۔ ایک تو وہ ان کی بددعائیں لے گا، دوسرا اس کا کچھ بننا نہیں ہے۔ لیکن جس کا وہ سمجھ رہا ہوتا ہے نا کہ میں نے اس کا نقصان کر دیا ہے، نہیں، لیکن اللہ کی ذات دیکھنے والی ہے، اللہ نے ان کے لیے کوئی بیٹر فیصلہ کیا ہوگا، اس سے بھی اچھا ان کو ملے گا۔ لیکن آپ کا جو انجام ہوگا جس نے بھی کیا نا، وہ پھر خدا ہی جانے اور دنیا بھی دیکھے گی۔ یہ جو سازشیں ہوتی ہیں نا رچانے والے، یہ اس وقت تو بیٹھ کے کونوں میں منہ دے کے ہنس رہے ہوتے ہیں، 2-4 جو نئے نئے دوست بن جاتے ہیں، لیکن بعد میں پھر ان کے پاس پچھتانے کا فائدہ ٹائم بھی نہیں ہوتا اور پھر بھاگتے ہیں ان سے بھی۔ جو ایک دفعہ اپنا مخلص دوست گوا دیتا ہے نا، وہ دنیا میں کبھی کسی کو پا ہی نہیں سکتا۔ یہ میں آپ کو ایک بہت بڑی بات بتا رہی کہ وہ دنیا میں کچھ نہیں پا سکتا۔ لیکن اب ہمیں آپ سب کے ساتھ کی ایک دفعہ سے پھر ضرورت ہے۔ میں آپ کو بار بار آپ سے ریکویسٹ کر رہی ہوں، آپ سب سے دعا کی اپیل ہے کہ دعا تو یہ کرنی ہے کہ ان تینوں کے چینل واپس آ جائیں، وہ تینوں چینل واپس آ جائیں، آشا فیملی ولاگ بھی، شاہد ویر بھی اور عظما آپی بھی۔ لیکن اگر وہ چینل واپس نہ آئے تو پھر ہم نے ان کو دوبارہ سے نئے سرے سے ہمیں ان کو بنانا پڑے گا۔ لیکن آپ سب نے پھر ویسا ہی پیار دکھانا ہے ان کے ساتھ، تاکہ وہ واپس سے وہیں اٹھیں اور اٹھ کے اب دوڑنا سیکھیں، چلنا نہیں دوڑنا سیکھیں، کیونکہ چلنا آپ نے ان کو پہلے سکھا دیا تھا، کسی نے ان کو دھکا دیا۔ تو جب دھکے سے بندہ اٹھتا ہے پھر وہ بھاگتا ہے۔ تو اب آپ نے اور اللہ کی مرضی سے انشاءاللہ وہ بھاگیں گے، اور آپ نے اتنا پیار دینا ہے نا، اتنا پیار دینا ہے کہ یہ وہ جو جیلس بندہ ہے نا، وہ بھی دیکھے گا جس نے یہ کیا ہے، جیلسی میں کیا ہے یا گریڈی پن میں کیا ہے، جس میں بھی کیا نا، اس کو بھی احساس تو ایک دفعہ ہوگا کہ جس کو اللہ رکھے اس کو کون چکے۔ یہ بات اس کو بھی شاید سمجھ آ جائے گی۔ اس طرح لوگوں کے رزق کوئی نہیں چھین سکتا جب تک وہ ذات خود نہ چھینے، اور وہ ذات کبھی کسی سے رزق نہیں چھینتی۔ اللہ نے یہ وعدہ کیا ہے کہ میں کسی سے رزق نہیں چھینوں گا، سجدہ کرنا چھین لوں گا۔ جب اللہ ناراض ہوتا نا، وہ رزق نہیں چھینتا۔ یہ ہمیشہ بات میری یاد رکھنا۔ پھر ہم لوگ کیوں کہتے ہیں کہ اللہ ہمیں 70 ماؤں سے زیادہ پیار کرتا ہے؟ ایک ماں دنیا میں اتنا پیار کر سکتی ہے، تو وہ اگر 70 ماؤں سے زیادہ پیار کرتا ہے تو آپ خود امیجن کر لو۔ اور اگر یہ دنیا کے ہاتھ میں ہوتا نا کہ ایک بندے کو کہ اللہ نے، میں تو کبھی کبھی سوچتی ہوتی ہوں، میں کبھی نماز پڑھ کے بیٹھوں نا تو میں کہتی ہوتی ہوں یا اللہ تیرا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ یہ چیزیں اپنے پاس رکھی۔ اگر کبھی کسی بندوں کے ہاتھ میں اللہ دے دیتا نا، تو جو بندوں کو ایک دفعہ روٹی دیتے ہیں نا، اگر وہ دوسری دفعہ مانگتے تو وہ کہتے صبح دی تھی شام کو کیوں دیں۔ اور ہر کوئی ایک دوسرے کو، ابھی تو ہر کوئی ایک دوسرے کی کمر پہ چڑھ کے آگے جانا چاہتا ہے نا، پھر تو شاید اگر زندگی موت اور رزق ان کے ہاتھ میں آ جاتا تو ہر بندہ ایک دوسرے کو مارتا ہی پھرتا، اس کی کمر پہ چڑھ، اس کی کمر پہ چڑھ، اس کو ختم کر، اور دنیا میں کچھ نظر ہی نہ آتا۔ لیکن آپ لوگوں سے میری پھر دوبارہ سے اپیل ہے کہ پلیز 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 ہمارا ساتھ دیجیے گا، ہمارے ساتھ چلیے گا، عظما، شاہد اور عائشہ فیملی کا ساتھ دیجیے گا۔ ان کو پھر سے لے کے ہم نے اپنے ساتھ چلنا ہے، ان کو پیچھے نہیں چھوڑنا، ہم نے ان کو آگے ہی لے کے چلنا ہے۔ تو یہ صرف اسی وقت ممکن ہوگا جب آپ لوگ ہمارا ساتھ دو گے، آپ لوگ ہمارا ساتھ دو گے۔ انشاءاللہ انشاءاللہ اللہ کے بعد آپ لوگوں سے امید ہے، اور آپ انشاءاللہ ہمارا ساتھ دو گے۔ اسی طرح اپنا ساتھ ہمارے ساتھ بنائے رکھیے گا۔ لیتی ہوں آپ سے اجازت۔
अगर इरम आपी ने कुछ गलत बोला हो तो माफ़ कीजिएगा, अपनी दुआ में मुझे याद रखिएगा, मेरी दुआ में आप हर वक्त मेरे साथ होते हो क्योंकि आप मेरी प्यारी प्यारी फैमिली हो। लव यू माई ऑल फैमिली। अल्लाह हाफिज़ हो, अल्लाह हाफिज़ हो।